मुलाजिमों ने, दुकानदारों ने, लोगों ने अपना मस्बत रवैया ना दिखाया तो फिर हुकूमत के पास कोई ऑप्शन नहीं है। जो आपने की है फिर उसके मुताबिक वो कंप्लीट लॉकडाउन की तरफ जाएंगे। बाजारों से मुतालिक हुकूमत का बड़ा फैसला, SOPs की खिलाफ वर्जी पर दुकान नहीं बाजार बंद होगा। वजीर सनत का दो टोक ऐलान, ताजिरों का SOPs पर अमल दरामद करने पर इत्तेफाक। कल से हम देखेंगे, जो उसके ऊपर अमल करेगा उसको बाजार खोलने की इजाज़त देंगे, जो नहीं करेगा उसको बंद करना। एंट्री पॉइंट पे क्या करना है, दुकान के अंदर कस्टमर नहीं आना है तो क्या करना है, बच्चे नहीं आने, बूढ़े नहीं आने, कितने बजे खुलेंगी, कितने बजे बंद होंगी, तमाम हालात उनके साथ डिस्कशन। लाहौर के अंदर या पंजाब के अंदर, पूरे पंजाब में जो SOPs के ऊपर अमल दरामद नहीं करेंगे उन मार्केटों को हम लॉक करने जाएंगे। कल मार्केट्स के अचानक दौरे किए जाएंगे। असलम इकबाल ने बता दिया, कहते हैं बच्चों और बूढ़ों को मार्केट्स आने से रोका जाएगा। सूबाई वजीर की तजावुजात भी हटाने की हिदायत। वजीर सनत असलम इकबाल की ज़ेरे सदारत ताजिरों के इजलास में बज़मज़गी। मनपसंद ताजिरों को अलग से बुलाने पर ताजिर सीख पा, एहतजाज। मियां असलम इकबाल ने बातचीत से राजी किया। इंतजामिया का भी बाजारों में SOPs पर अमल दरामद कराने का फैसला। चीफ सेक्रेटरी का खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई का हुक्म। DC ने तमाम असिस्टेंट कमिश्नर्स को हिदायत जारी कर दी। बाजारों को और मार्केटों को SOPs के तहत चलाना ये बहादुरी है, ना कि SOPs पर अमल दरामद ना होने का बहाना बनाकर आप मार्केटों और बाजारों को बंद कर दें। कोरोना के साथ जो आने वाली जिंदगी है उसको गुजारने की तदबीर हमें बताएं, हमें कोरोना के साथ जिंदगी गुजारने की हिकमत अमली बताएं। हुकूमत के पास कोई ठोस मनसूबाबंदी नहीं है और हुकूमत जो है वो अपनी नाकामियों का एतराफ़ कर रही है। हुकूमत की जानिब से मार्केट्स बंद करने का फैसला नईम मीर ने मुस्तरद कर दिया। कहा, कोरोना से मिलकर ही लड़ा जा सकता है। कहा, SOPs पर अमल दरामद के लिए ठोस मनसूबाबंदी करना होगी। मरीजों की तादाद में रोज बरोज इजाफा। कोरोना SOPs पर अमल दरामद के लिए CTO का बड़ा फैसला। बगैर मास्क ड्राइविंग पर चालान होगा। CTO DC ने 8 मुश्तरका टीम्स बना दी। कोरोना रोज बरोज अपनी गिरफ्त कसने लगा। मुल्क भर में 4,688 नए केसेस रिपोर्ट। पंजाब में तादाद 31,104। लाहौर में 724 नए केसेस सामने आ गए। फ्रंट लाइन पर लड़ने वालों पर कोरोना के ताबड़तोड़ हमले। सर्विसेज हॉस्पिटल के 3 डॉक्टर्स वायरस की जद में। गंगाराम हॉस्पिटल में 2 डॉक्टर्स और 7 पैरामेडिक्स। लेडी HSN की 3 डॉक्टर्स मुतासर। कोरोना में मुब्तला सर्विसेज अस्पताल के असिस्टेंट प्रोफेसर शहीद। वज़ीर आला पंजाब का शहीद डॉक्टर हाफिज मकसूद को खिराज अकीदत। कहा, डॉक्टर हाफिज मकसूद ने इंसानियत की खिदमत की नई मिसाल कायम की। पंजाब पुलिस भी कोरोना के निशाने पर। सूबे में 740 से जायद पुलिस ऑफिसर्स कोरोना से मुतासर। 6 शहीद। सबसे ज्यादा 5 पुलिस मुलाजिमीन लाहौर से जान से गए। हेल्थ प्रोफेशनल्स पर कोरोना के हमले। कोरोना एक्सपर्ट एडवाइजरी का बड़ा फैसला। गैर मुतादी बीमारियों में मुब्तला हेल्थ प्रोफेशनल्स को कोरोना वार्ड में तैनात करने पर पाबंदी आयद कर दी गई। मारूफ एंकर पर्सन आफ्ताब इकबाल पर भी कोरोना का वार। रिपोर्ट मस्बत आ गई। आफ्ताब इकबाल ने खुद को घर में ही क्वारंटीना कर लिया। कहते हैं हौसले बुलंद हैं, कोरोना को जल्द शिकस्त दूंगा। कोरोना वायरस के अरकान असेंबली पर हमले। एक और MPA कोरोना का शिकार। MPA मियां नवीद अली में वायरस की तस्दीक। नून लीग के रुकन असेंबली ने खुद को घर में आइसोलेट कर लिया।
लेस्को में भी कोरोना की तबाह कुन एंट्री, मीटर रीडर और लाइनमैन जिंदगी की बाजी हार गए। मीटर रीडर जिक्रुर रहमान रॉयल पार्क, लाइनमैन शकील अनारकली में तैनात थे। पुलिस लाइंस के IT इंचार्ज ने कोरोना को शिकस्त दे दी। ASI नदीम यूसुफ ने फराइज संभाल लिए। SP हेडक्वार्टर्स जमील जफर की जानिब से गुलदस्ता पेश। नैब लाहौर के ऑफिसर्स के कोरोना टेस्ट, NDMA की टीम ने तमाम ऑफिसर्स के सैंपल लिए। नैब इंतजामिया की जानिब से ऑफिसर्स में N95 मास्क भी तकसीम। CCP ऑफिस में बगैर मास्क मुलाजमीन साइलिन का दाखिला बंद। पुलिस एहलकारों और साइलिन का गेट की एंट्री पर थर्मल गन से टेम्परेचर भी चेक किया जाएगा। हिदायत जारी। PHA का शहर के पार्क्स खोलने का फैसला, DG का कहना है SOPs पर अमल कराया जाएगा। बगैर मास्क और ग्लव्स के शहरियों को पार्क्स में दाखिले की इजाजत नहीं होगी। I endorse the UK's efforts to make the coronavirus vaccine available for all. I am proud for Pakistan's support to Global Vaccine Summit. I support UK's call to action to find the vaccine to defeat this pandemic. UK is leading the global response to find a coronavirus vaccine. I support Prime Minister Imran Khan's call for a people's vaccine against COVID-19, which must be made available to all. बरतानिया के ज़ेर एहतिमाम ग्लोबल वैक्सीन समिट, पाकिस्तानी फनकारों की शिरकत। बरतानवी हाई कमिश्नर बोले वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान के वैक्सीन की मसावी तकसीम की कॉल की हिमायत करते हैं। पब्लिक ट्रांसपोर्ट में SOPs पर अमल दरामद कराने के लिए इंतजामिया मुतहरिक, सेक्रेटरी ARTA और DO लारी अड्डा की गाड़ियों की चेकिंग, मास्क और मुसाफिरों को बिठाने का जायजा। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक की ज़ेर सदारत इजलास, कोरोना और टिड्डी दल के हमले की सूरत हाल पर गौर। मुल्क के सियासी मंजरनामे और आइंदा के लाए अमल पर भी तबादला ख्याल। वॉइस बॉक्स और डेटा बॉक्स दोनों रिकवर हो चुके हैं। इब्तदाई इंक्वायरी रिपोर्ट हम पब्लिक कर देंगे। जहाँ जहाज़ क्रैश हुआ है वो गली को भी मैंने विज़िट किया है, उन घरों को भी विज़िट किया है। जो मकान डैमेज हुए हैं क्रैश लैंडिंग की वजह से, उन तमाम फैमिलीज़ को भी कंपनसेट किया जाएगा। कराची तैयारा हादसे की इब्तदाई रिपोर्ट 22 जून को सामने लाएंगे। वज़ीर हवाबाजी का ऐलान, कहते हैं हादसे की तहकीकात जारी, अभी तक हादसे के जिम्मेदार का तयन नहीं किया। वज़ीर हवाबाजी की तैयारा हादसे में शहीद PIA कारकुनान के घर आमद, अहले खाना से इजहार ताज़ियत। कहा हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी, मुश्किल घड़ी में तन्हा नहीं छोड़ेंगे। कराची तैयारा हादसे का शिकार एक और मैयत की शनाख्त, एयर होस्टेस आसमा शहजादी को DNA टेस्ट से शनाख्त किया गया। मैयत कुछ देर बाद लाहौर पर पहुंचा दी जाएगी। पेट्रोल सस्ता क्या हुआ नायाब होने लगा, शहर में 80% पेट्रोल पंप्स बंद। शहरी पेट्रोल की तलाश में मारे मारे फिरते रहे, खुले पंप्स पर गाड़ियों की तवील कतारें। रायगढ़ में मुनाफाखोर सरगर्म, 805 रुपए में मिलने वाला 20 किलो आटे का थैला 920 रुपए में फरोख्त करने लगे। इंतजामिया खामोश तमाशाई, शहरियों को शदीद परेशानी। आटे की कीमतों में इजाफा, पंजाब असेंबली में तहरीक इल्तिवा जमा। तहरीक इल्तिवाकार लीगी रुकन राबे फारूकी ने जमा कराई। कहा लाहौर डिवीजन में आटा 6 रुपए किलो महंगा बिक रहा है। नून लीग पंजाब की एडवाइजरी कमेटी का इजलास, बजट इजलास के हवाले से हिकमत अमली तय। हुकूमत को टफ टाइम देने का फैसला, शहबाज शरीफ के घर नैब के छापे के खिलाफ करारदाद मंजूर।
بطور سیاسی رہنما گھر میں چھپنا بزدلانہ فعل ہے، وزیر اطلاعات کی اپوزیشن لیڈر پر تنقید۔ فیاض الحسن چوہان بولے شہباز شریف کارکنوں کے لیے غیر سیاسی مثالیں قائم کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان سے صدر پی ٹی آئی سینٹرل پنجاب کی ملاقات، پارٹی امور، موجودہ ملک کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ اعجاز احمد چودھری نے تنظیمی کارکردگی سے آگاہ کیا۔ اچھرا میں اوباشوں کی 13 سالہ لڑکی سے زیادتی، پولیس نے لڑکی کے والد کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا۔ اہل خانہ کا واقعے میں ملوث ملزموں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ۔ ہنجروال پولیس کی کارروائی، بچے کو درندگی کا نشانہ بنانے والا ملزم گرفتار۔ باغبان پورہ پولیس نے جائیداد کے تنازعہ پر ساس کو قتل کرنے والے ملزم کو بھی حراست میں لے لیا۔ بچوں کے ساتھ زیادتی کے واقعات کے خلاف پنجاب اسمبلی میں قرارداد جمع، بچوں کے ساتھ جنسی زیادتی کے ملزموں کو سزائے موت دی جائے۔ لیگی رکن اسمبلی سمیرا کومل کا قرارداد میں مطالبہ۔ مقامی عدالت میں شہباز تتلہ کے اغوا کے بعد قتل کے کیس کی سماعت، عدالت نے ایس ایس پی مفخر عدیل کے جوڈیشل ریمانڈ میں مزید 14 روز کی توسیع کر دی۔ شیخوپورہ ڈی ایچ کیو اسپتال میڈیسن سٹور میں اچانک آگ بھڑک اٹھی، آگ شارٹ سرکٹ کے باعث لگی، ریسکیو کی ٹیمز نے بروقت کارروائی کر کے آگ پر قابو پایا۔ علامہ اقبال ایکسپریس میں آتش زدگی کا معاملہ، ڈویژنل سپرنٹینڈنٹ ریلوے لاہور ڈویژن عامر نثار نے 6 ملازمین کو معطل کر دیا، ملازمین کو مبینہ غفلت پر معطل کیا گیا۔ رم مارکیٹ کی منتقلی کا معاملہ، اے سی سٹی کی سربراہی میں آپریشن، بھاری مشینری سے 18 دکانیں مسمار، 14 سیل، 10 مقدمات درج، 30 کروڑ مالیت کی سرکاری اراضی واگزار۔ صوبائی وزیر اسلم اقبال سے چیئرمین مارکیٹ کمیٹی بادامی باغ کی ملاقات، مارکیٹ کے مسائل اور مارکیٹس میں پرائس کنٹرول کمیٹی کی کارروائیوں کے حوالے سے تبادلہ خیال۔ ان مظلوموں کی آوازیں یورپین پارلیمنٹ میں پہنچی ہیں اور وہاں پر 15 ممبر آف یورپین پارلیمنٹ نے یورپین کمیشن پریزیڈنٹ ارسلا کو خط لکھا ہے، جس میں کشمیر میں ہونے والے ظلم، بربریت اور منارٹیز کے خلاف جو زیادتی ہو رہی ہے اس پہ ایکشن لینے کے لیے کہا گیا ہے۔ کشمیر میں 13 ماورائے عدالت قتل، گورنر چودھری سرور کا بھارتی مظالم کے خلاف برطانوی پارلیمنٹ کو خط، ارکان سے بھارتی مظالم کا معاملہ پارلیمنٹ میں اٹھانے کا مطالبہ۔ کورونا کے ساتھ ڈینگی بھی نہ پھیل جائے، ڈیپسی کی تمام اے سیز کو ایمرجنسی ٹاؤن ریسپانس اجلاس منعقد کرنے کی ہدایت، ڈینگی سرویلنس کو یقینی بنانے کی ہدایت۔ کورونا کے خلاف ضلع انتظامیہ متحرک، اے سی کینٹ، اے سی ماڈل ٹاؤن کے مختلف علاقوں کے دورے، ڈینگی سرویلنس کا جائزہ، ورکرز کی حاضری اور کارکردگی بھی چیک کی ہے۔ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز میں ای لرننگ کے حوالے سے اجلاس، وائس چانسلر پروفیسر جاوید اکرم نے صدارت کی، میڈیکل اور ڈینٹل کالجز کی آن لائن کلاسز کے معاملے پر تبادلہ خیال۔ ہائی کورٹ کے انتظامی آفیسرز اور ملازمین کے اثاثوں کی تفصیلات طلب، ایڈیشنل رجسٹرار ایچ آر نے مراسلہ جاری کر دیا، 31 جولائی تک تفصیلات جمع کرانے کی ہدایت۔ 1 جنوری سے قبل فیملی اور سول مقدمات نمٹا دیے جائیں، ہائی کورٹ کا تمام سیشن ججز کو مراسلہ بھی جاری، درخواستوں کو 6 ہفتوں میں نمٹانے کی ہدایت۔ پہلے بھی صحافیوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرتے رہے، اب بھی صحافیوں کی فلاح و بہبود کے لیے ہی کام کریں گے۔ پہلے بھی یہ پلیٹ فارم صحافیوں
کی فلاح کے لیے استعمال کیا، ان کے مسائل کے حل کے لیے استعمال کیا، آئندہ بھی یہ پلیٹ فارم صحافیوں کی فلاح و بہبود اور ان کے مسائل کے حل کے لیے استعمال کریں گے۔ پنجاب اسمبلی پریس گیلری کے سالانہ انتخابات، بیورو چیف لاہور رنگ ایاز شجاع صدر پریس گیلری منتخب، شہزاد ملک نے سیکرٹری پنجاب اسمبلی پریس گیلری کی سیٹ جیتی۔ گورنر، وزیر اعلیٰ، اسپیکر پنجاب اسمبلی کی پریس گیلری کے نو منتخب عہدیداروں کو مبارکباد۔ راجہ بشارت، میاں اسلم اقبال، عبدالعلیم خان، فیاض الحسن چوہان سمیت وزراء، ارکان اسمبلی شجاعت حسین نے بھی مبارکباد دی۔ گرمی آتے ہی جعلی مشروبات بنانے والا مافیا متحرک، ڈی جی فوڈ اتھارٹی کی سربراہی میں کریک ڈاؤن۔ اسلام پورہ میں جعلی مشروبات تیار کرنے والی فیکٹری پکڑی گئی۔ پنجاب کے 15 ڈی ایس پیز، اے ایس پیز کے تقرر و تبادلے، ذوالفقار علی ایس ڈی پی او ٹاؤن سرکولر، اے ایس پی آصف بہادر ایس ڈی پی او ڈیفنس سرکولر تعینات۔ سی سی پی او سے سابق ڈی آئی جی آپریشنز رائے بابر سعید کی الوداعی ملاقات، ذوالفقار حمید نے رائے بابر سعید کو الوداعی شیلڈ اور پھول پیش کیے، نیک خواہشات کا اظہار۔ اے این ایف فورس کمانڈر پنجاب کا سیف سٹیز اتھارٹی کا دورہ، راشد منہاس نے وفد کے ہمراہ مختلف شعبوں کا دورہ کیا، اے این ایف اور سٹی ٹریفک میں یادگار شیلڈز کا تبادلہ خیال۔ محکمہ بلدیات کے 108 لوکل گورنمنٹ ملازمین کے تربیتی کورس کا پہلا فیز مکمل، سیکرٹری بلدیات بولے تربیتی پروگرام میں آفیسرز نے ویڈیو کانفرنس کے ذریعے شرکت کی ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر شالیمار کی نگرانی میں قبضہ مافیا کے خلاف کارروائی، اربنسپورہ ریلوے ٹریک، صحافی کالونی، ہجویری ہاؤسنگ اسکیم میں تجاوزات مسمار، 6 کنال اراضی واگزار۔ تحریک انصاف علماء ونگ کے مرکزی رہنما ڈاکٹر مختار مقامی قبرستان میں سپرد خاک، نماز جنازہ میں پارٹی کارکنان، مقامی افراد کی شرکت، مرحوم کے ایصال ثواب کے لیے دعا۔